बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 27वीं आईनी तरमीम के इब्तदाई मसवदे में मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की जगह नया आर्मी चीफ तैनात करने की तजवीज़ सामने आई है। पहले आपके पास यही खबर रख देते हैं कि क्या ये आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ साहब की जानिब से पाँव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है, और क्या इमरान खान कैदी नंबर 804 बहुत जल्द अपना आखिरी कार्ड, यानी अब भी मामलात उनके हाथ में हैं, आखिरी कार्ड वही खेलने जा रहे हैं, वो फैसला करेंगे। तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पहले सीधे खबर की तरफ चलते हैं। मैंने आपसे थोड़ी देर पहले अपने एक्स अकाउंट पर यह शेयर भी की है। ब्रेकिंग न्यूज़, फील्ड मार्शल 5 स्टार जनरल आसिम मुनीर साहब को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ तैनात करने की तजवीज़। पहला ऑप्शन 5 साल यानी नवंबर 2025 से नवंबर 2030 तक। दूसरा ऑप्शन 3 साल नवंबर 25 से नवंबर 28 तक। यानी पहले 5 साल का इब्तदाई मुसवदा तजवीज़ के अंदर सामने लाया जाएगा। जब सियासी जमातें नहीं मानी तो फिर इसको 3 साल कर दिया जाएगा। यानी हर 2 सूरतों में एक मुद्दत मुलाजमत तो नवंबर 2025 में आर्मी चीफ साहब की पूरी हो रही है। अगर 5 साल वाली मान ली जाए जो 26वीं यानी तरमीम के बाद आई थी, तो ये नवंबर 2027 बनती है। और अब अगर इसके अंदर ये पहला ऑप्शन छोड़कर दूसरा ऑप्शन भी मान लिया जाए तो ये नवंबर 28 बनती है, यानी 1 साल मजीद। और अगर वर्स सिचुएशन हो जाए सियासी जमातों के लिए तमाम सूरत हाल को मानना, तो ये जनाब नवंबर 2030 यानी मौजूदा आर्मी चीफ जनरल फील्ड मार्शल साहब के हवाले से, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से जो इब्तदाई मुसवदा हमारे ज़राए के मुताबिक आसिफ जरदारी साहब के मुंह बोले बेटे मोहसिन नकवी साहब ने बनाया है। 3 माह तक इसके ऊपर वो काम करते रहे हैं और इस किस्म के जो है वो जो बयानात हैं वो अब उन हलकों की जानिब से भी सामने आ रहे हैं जो मौलाना फजल रहमान के इंतहाई करीब हैं, कि जनाब किस तरह से ये कहा जाए कि आप इसके ऊपर काम नहीं कर रहे थे, क्या हैसियत होगी उस मसवदे की सियासतदानों को, उसमें कितना उनका इनपुट होगा, जो कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान मोहसिन नकवी साहब की जानिब से तैयार किया गया और उसके बाद फिर आसिफ जरदारी साहब के एक मुंह बोले बेटे ने तैयार किया और दूसरे उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक्स पर उसका ऐलान किया। लेकिन इसमें मुस्लिम लीग नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा का किरदार क्या है, क्योंकि इस सूरत हाल के अंदर ऐसी सूरत में 4 स्टार जनरल को नया आर्मी चीफ तैनात किया जाएगा 15 नवंबर और 30 नवंबर के दरमियान। हमारी इतलात के मुताबिक अगर 15 नवंबर से पहले पहले ये 27वीं तरमीम मंजूर करवा ली जाती है तो 5 स्टार जनरल हैं इस वक्त आर्मी चीफ फील्ड मार्शल साहब, और कहा यह जा रहा था कि उनके इस ओहदे को आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिए जाना है। इस हवाले से कुछ जो है वो पैराशूटर्स मार्केट के अंदर उतार दिए गए हैं। अशतर ओसाफ हों या फिर फैसल वावड़ा हों, हामिद मीर हों, दूसरे लोग हों, उनकी जानिब से उनके टीवी चैनल्स के प्रोग्रामों में इस किस्म के बयानात आना शुरू हो गए हैं। इस किस्म के इश्यूज़ को उठाना शुरू कर दिया गया है कि जनाब फील्ड मार्शल तो 5 स्टार जनरल हैं, और अब आगे चलकर क्या होगा जब जॉइंट चीफ सायर शमशाद मिर्ज़ा 29 नवंबर को रिटायर होंगे, तीनों अफवाज का बॉस कौन होगा। पहले इस किस्म की खबरें सामने आ रही थीं कि मौजूदा आर्मी चीफ साहब सदर ममलकत के ओहदे के ऊपर फाइज होना चाहते हैं, लेकिन कौन जो है वो आर्मी की वर्दी उतार सकता है? क्या जनरल मुशर्रफ साहब का माजी का तजर्बा सबके सामने नहीं है कि वर्दी उतारने के बाद क्या होगा? इसलिए तख्लीक़कारों ने एक नई कहानी तख्लीक की है, नई सिचुएशन तख्लीक की है। पहले इस किस्म की खबरें भी मार्केट के अंदर आईं कि आसिफ जरदारी साहब को हटाया जा रहा है। फिर इस किस्म की खबरें भी आईं कि सदर ममलकत के इख्तियारात दो हैं, जो उनके इख्तियारात हैं सुप्रीम कमांडर के हवाले से, वो जनाब दिए जा रहे हैं उनसे लेकर आर्मी चीफ साहब को। लेकिन अब जो असल सूरत हाल सामने आई है वो यही है कि आसिफ जरदारी साहब को भी खुश रखा जाएगा कि अलामती तौर पर आप इख्तियारात अपने पास रखें, लेकिन असल में इख्तियारात तीनों फोर्सेस के सरबराहों के, क्योंकि जो डिफेंस चीफ हैं वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को अगर डिफेंस चीफ बनाया जाता है 3 साल के लिए या 5 साल के लिए, तो वो फिर आर्मी चीफ के, यानी जो अगले आर्मी चीफ होंगे 4 स्टार जनरल उनके, और नेवल चीफ के और एयर चीफ के, वो जनाब मुमकिना तौर पर बास होंगे। और ये इस वक्त मुसवदा इस्लामाबाद के बाखबर हलकों के दरमियान गर्दिश कर रहा है। हमारे हाथ भी इसमें से कुछ मालूमात लगी हैं। अब अगला मकसद क्या था? पहला मकसद तो यही है कि जनाब तीनों अफवाज की कमांड संभालना, लेकिन अगला मकसद क्या है कि इस जाली पार्लियामान फॉर्म 47 की पार्लियामान के ऊपर एक चेक रखना, ताकि जहाँ भी इन्हें थोड़ा सा ये ख्याल आए हैंकी फैंकी का कि जनाब हम सिविलियन हैं, हमारे पास इख्तियारात हैं, उनकी गिच्ची जो है वो मरोड़ दी जाए और जब चाहे अदालतों के ज़रिए इस जाली फॉर्म 47 की हुकूमत को
घर भिजवाया जा सकता है। ज़रा ये दावा कर रहे थे कि टेबल टर्न हो सकता है। एक सिचुएशन अक्टूबर 2027 की सिचुएशन सामने रखी जा रही थी। अक्टूबर 2027 तक मौजूदा चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, और ऐसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं जिनके हाथ बंधे हुए हैं। सब कुछ जस्टिस अमीनुद्दीन साहब कर रहे हैं, जो कि 30 नवंबर 2025 तक इस ओहदे पर हैं। और अब तजवीज़ ये भी है कि अगर मुद्दत उनकी रिटायरमेंट की 70 साल कर दी जाती है तो उनका ओहदा भी आगे बढ़ाया जा सकता है। यानी सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब के बुक्स में आपने पाकिस्तान के तमाम तर इदारे तबाह करने हैं, अदलिया को मज़ीद ग़ुलामी में लेकर जाना है और इस्टेब्लिशमेंट को मज़ीद खुद मुख्तारी देनी है पार्लियामान के अंदर से निकाल कर, ताकि खुल खेलने का मौका उन तमाम तर हल्कों को मिले जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर किसी भी हुकूमत को अपनी मुद्दत जो है वो पूरी नहीं करने दी गुज़श्ता 75 बरसों के अंदर। और अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट का इश्तराक जो हमेशा से सियासतदानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता रहा है, अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या नवाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब इमरान खान साहब के बुक्स में इस कदर आगे जा चुके हैं, इमरान खान साहब की मकबूलियत से इस कदर डर चुके हैं कि आगे चलकर अपना तमाम कुछ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले करना चाहते हैं। कुछ लोग ये दावा भी कर रहे हैं कि आसिफ जरदारी साहब की जानिब से, नवाज शरीफ साहब की जानिब से इमरान खान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पैगामात भिजवाए गए थे। उन्हें यह कहा जा रहा है कि अभी भी वक्त है। इस पर आगे चलकर मैं अगली एक तफसीली वीडियो में इस पर बात करूंगा कि क्या ये राब्ते अब भी हो रहे हैं 27वीं तरमीम का बुनियादी इब्तदाई मुसवदा सामने आने के बाद, और इसमें क्या रोल है उन लोगों का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए थे और आजकल मुलाकातें करने की कोशिश कर रहे हैं। पहले शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की, अब दीगर सियासतदानों के साथ मुलाकातें करने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी देर पहले की बड़ी खबर भी ये है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्हें इस सिचुएशन के ऊपर, इस माहौल से नज़र हटाने के लिए ज़रा ये दावा कर रहे हैं, लॉन्च किया गया था कि एक तरफ 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से कार्रवाई डाली जाएगी, दूसरी तरफ फवाद चौधरी साहब इस किस्म की कार्रवाइयाँ करते रहेंगे कि जनाब हम इमरान खान साहब की रहाई मुमकिन बनाने की कोशिश कर रहे हैं और 3 हफ्तों से पहले नताइज आ जाएंगे। आज चौधरी शुजात जिन्हें मुफाहमत का बादशाह कहा जाता है, उनसे भी हुई है जनाब मुलाकात, और ये वो मुफाहमत के बादशाह हैं जो कि तीसरे नंबर पर थे, जिनके उम्मीदवार इन्हें फिर भी जिताया गया। और अब ये कहा जा रहा है कि वो कोई किरदार अदा करेंगे आगे चलकर जिसमें इमरान खान साहब की रहाई मुमकिन होगी। मैं तो इस बात के ऊपर यकीन नहीं करता, आप कितना यकीन करते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा। तो बैरिस्टर गौहर साहब आपसे थोड़ी देर पहले पहुँचे लाहौर के उसी अस्पताल में जहाँ फवाद चौधरी साहब ने तो मुलाकात कर ली शाह महमूद कुरैशी साहब से, लेकिन फवाद चौधरी साहब ने मुलाकात कर ली। बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो 3 घंटे इंतज़ार करने के बावजूद उन्हें इस मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। अच्छा, अब इस वक्त प्लेयर्स कौन कौन है, सिचुएशन अगर मज़ीद हम वाज़े कर दें, सबसे पहले है पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, जनरल आसिम मुनीर साहब, और बाकी फ़ौज क्या सोच रही है। ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर जब 5 साल की गई तो 5 साल का मतलब है कि कम से कम PMA के 5 बैच, और 10 साल का मतलब है कम से कम 10 बैच। और ऐसे तमाम लोग जो कि जो है वो स्वॉर्ड ऑफ ऑनर हासिल किया करते हैं, एजाज़ी तलवार, एजाज़ी शमशीर, हर किसी के अंदर ये ख्वाहिश होती है कि सबसे ऊंचे ओहदे आर्मी चीफ साहब के ओहदे पर पहुंचना है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर क्या फ़ौज में उन सीनियर जर्नलों में ये सोच पैदा नहीं होगी जो यहाँ तक पहुँचे हैं कि जनाब अगर आर्मी चीफ साहब की मुद्दत पहले 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दी जाए, फिर 5 साल से चाहे 6 साल कर दी जाए नवंबर 28 तक, या फिर चाहे जो है वो उसके बाद नवंबर 30 तक 8 साल कर दी जाए। यानी कि वैसे तो अगर एक तोसी दे दी जाए ना, 5 साल मुद्दत होगी तो सीधा मामला जनाब आगे चलकर 2032 तक जाता है, 10 साल हो जाती है। लेकिन मैं आज के दिन की बात कर रहा हूँ कि नवंबर 2025 में 3 साल मुद्दत ख़त्म हो रही है, नवंबर 2027 तक 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक गैर पार्लियामानी एक्ट लाकर 3 साल से 5 साल कर दी गई थी। अब ये जो लाया जा रहा है 27वीं आईनी तरमीम, इसमें अगर 3 साल के लिए उन्हें फील्ड मार्शल बना दिया जाता है, और वो माफ़ कीजिए 3 साल के लिए अगर जनाब उन्हें जो है वो आर्मी चीफ या फिर जो है वो डिफेंस चीफ बना दिया जाता है, और आर्मी चीफ भी वही रहते हैं, तो फिर 2028 तक वही हों कि कोई नया आर्मी चीफ नहीं होगा। अगर 5 साल के लिए बना दिया जाता है तो फिर अगले 5 साल तक जनाब कोई आर्मी चीफ नहीं होगा। यानी इतने लंबे अरसे के लिए फ़ौज में ये सोच पैदा हो सकती है कि बाकी जो जर्नैल तरक्की करके यहाँ तक पहुँचे उनका मसरफ़ क्या होगा। अब इन तमाम तर मामलात को क्योंकि देखना है इस्टेब्लिशमेंट ने, तो कहा यह जा रहा है कि एक ओहदा जिसको पहले वाइस आर्मी चीफ कहा जा रहा था, अब उसको हमारी इतलात के मुताबिक वाइस आर्मी चीफ नहीं कहा जा रहा, क्योंकि 4 स्टार जर्नैलों के ओहदे के बराबर हैं एयर चीफ भी और नेवल चीफ भी। ठीक हो गया जी। और वो जो दोनों सरबराहियाँ हैं वो जनाब अगरचे सिंधु साहब सीनियर हैं आर्मी चीफ साहब से, और पहले इस किस्म की खबरें आ रही थी कि शायद उन्हें जॉइंट चीफ बना दिया जाए ताकि जो है वो आसिम मुनीर साहब ने सल्यूट भी करना होगा।
اور پھر اب اس قسم کی خبریں آ رہی ہیں کہ جناب ایک عہدہ جو ہے وہ ڈیفنس چیف کا جو ہے وہ انٹروڈیوس کرایا جائے اور آرمی چیف صاحب کو ڈیفنس چیف بنا دیا جائے، اور اس میں پہلا آپشن 3 سال ہے، اگلا آپشن 5 سال ہے، اور اس دوران اسی نومبر کے مہینے میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی جو ہے وہ 5 سال کے لیے عمل میں آ جائے، اور اس دوران ڈیفنس چیف صاحب بھی اگلے جو ہے 3 یا 5 سال کے لیے آ جائیں، تو معاملات مکمل طور پر جو ہے ان طاقتور حلقوں کی کنٹرول میں چلے جائیں گے۔ اچھا، دوسرا معاملہ ہے اسٹیک ہولڈر جناب عدلیہ، وہ کیسے راضی ہوگی جناب؟ اکتوبر 2027 تک، یہ یا فریدی صاحب ہیں، اکتوبر 2027 ٹیبل ٹرن ہو سکتا تھا، کیونکہ اگر صورتحال یہی رہے نومبر 2027 تک موجودہ آرمی چیف صاحب کی مدت ہے 27ویں آئینی ترمیم کے آنے سے پہلے جو کہا جا رہا ہے۔ اب اکتوبر 2027 کے اندر اگر ٹیبل ٹرن ہو جاتی ہے، محمد علی مظہر کو نہیں چنتی پارلیمان اور وہ منصور علی شاہ یا منیب اختر صاحب کے حق میں فیصلہ کر لیتی ہے، تو سب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ منصور شاہ صاحب ہوں یا منیب اختر ہوں، آئین اور قانون کے اوپر وہ عمل کروائیں گے، 26ویں آئینی ترمیم بھی فارغ ہو سکتی ہے، آرمی چیف صاحب کی تعیناتی پر بھی بڑے سوالیہ نشانات ہیں، تو یہ تمام کا تمام ٹیبل جو ہے وہ ٹرن ہو سکتا ہے اکتوبر 2027 کے اندر جا کر، اس لیے ان معاملات سے بھی نمٹنا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ عدلیہ کو کیسے راضی کیا جائے گا؟ یقیناً ان کی مدت ملازمت میں جو ہے وہ بڑھا کر، ان کی ایج جو ہے وہ مدت ملازمت کی بڑھا کر زیادہ کی جائے گی، تاکہ انہیں یہ لالچ دیا جائے کہ جناب آپ کو بھی اس سسٹم کے مزید فوائد سمیٹنے کا موقع ملے گا، آپ خاموش بیٹھے رہیں، اور پھر ان سے کیا کچھ لے لیا جائے گا، تبدیلیاں، تعیناتیاں، جتنی بھی ساری چیزیں ہیں، تبادلے، وہ جناب ایگزیکٹو اپنے ہاتھ میں پارلیمان کے نام پر لے لے گا، اور عدلیہ کے اندر جو رہی سہی کو 1% آزادی ہے وہ بھی ختم کر دی جائے گی۔ تیسرا معاملہ ہے جناب شریف خاندان کا، ان کے ہاتھ کیا آئے گا؟ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے، میاں صاحب نے مجبوری میں انہیں بنا دیا، مریم نواز صاحب کو وہ مرکز میں سینٹرل آگے لانا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے بحیثیت انسان میاں صاحب کی خواہش یہ بھی ہے کہ جناب کسی طرح مجھے چوتھی دفعہ اس کا موقع مل جائے، اور میں نے وہ جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا، میں آ کر کچھ اپنی سول سپریمیسی کا سودا بیچ سکوں، لیکن ان پر بھی اسٹیبلشمنٹ اس طرح سے اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ پتہ ہے انہیں کہ جب ان کے 2 طریقہ کار ہیں، یا پیر پکڑنا یا گردن پکڑنا۔ اسحاق ڈار کا نام آ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اٹھا کر انہیں بھی وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے اگر مریم یا نواز شریف کے اوپر راضی نہ ہوں، لیکن شریف خاندان کی کوشش ہوگی کہ پہلے جناب میاں نواز شریف صاحب، وہ نہیں تو پھر مریم نواز نہیں تو پھر اسحاق ڈار، یعنی شہباز شریف صاحب سے کسی طرح جان چھڑائی جائے، کیونکہ انہیں اس بات کا خوف ہے کہ معاملات جناب کہیں شہباز شریف صاحب کے خاندان کی طرف نہ بڑھ جائیں، آگے حمزہ شہباز کی طرف۔ آگے زرداری خاندان کا معاملہ، زرداری صاحب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو لانچ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ 26ویں آئینی ترمیم ہو یا 27ویں ہو، بلاول بھٹو زرداری کو وہ آگے کرتے ہیں۔ فیصل واوڈا نے بھی کہا کہ بڑا زبردست کمبینیشن ہے جی باپ بیٹے کا، یعنی اپنی ساری سیاست جہاں نواز شریف صاحب نے تباہ کی، وہاں آصف زرداری صاحب نے بھی تباہ کر دی، اور بدلے میں ان کو کیا ملا؟ ایک کے پاس اس وقت سندھ کا اقتدار ہے، دوسرے کے پاس پنجاب کا اقتدار ہے، مرکز کو وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ کن کے حوالے ہیں آپ کو اچھی طرح پتہ ہے، یعنی آل مال اور کھال بچانے کے لیے عمران خان صاحب کے بکس میں یہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ لیکن سوال پھر بھی یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو کہ سینئر سیاسی جماعتیں ہیں، جمہوری سیاسی جماعتیں خود کو گردانتی ہیں، میثاق جمہوریت جنہوں نے سائن کر رکھا، کیا وہ اس نتیجے پر پہنچی ہیں عمران خان صاحب کی مقبولیت کا مقابلہ نہ کر سکنے کے بعد، عمران خان صاحب کے بغض میں مبتلا ہونے کے بعد، کہ ہم نے اس ملک کا بیڑا غرق کرنا ہے کسی طریقے سے، بس ہم نے عمران خان صاحب کو نہیں آنے دینا، بدلے میں آئین قانون اور جمہوریت کا کباڑا نکل جائے۔ اب کچھ اور سٹیک ہولڈرز ہیں، مولانا فضل الرحمان ہیں، جماعت اسلامی ہے، MKM ہے، سپائلرز کا رول ہے ان کا، ہمیشہ یہ کچھ لو کچھ دو کی پالیسی پر عمل ہوتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی آپ کو پتا ہے کیسے 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر انہوں نے شور مچایا، PTI کو بھی ساتھ ملایا، بڑے گرین سگنل دیے، بعد میں ہوا کیا؟ ووٹ دے کے آگے پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ جماعت اسلامی، ان کو کون کس طرح سے استعمال کرتا ہے، پاکستان کی 75 سالہ سیاسی تاریخ ہے آپ کے سامنے ہے، ہر وقت وہ ہمیں ماضی میں جب بھی ہم دیکھیں وہ تاریخ کی غلط سمت کھڑے ہوئے نظر آئے، اور یہاں پر بجائے یہ کہ وہ اپوزیشن عمران خان کے ہاتھ مضبوط کریں، مولانا فضل الرحمان اور جماعت اسلامی ہمیشہ اپنی روٹیاں لگانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ MKM، ان کا آپ کو پتہ ہے الیکشن ہارے ہوئے ہیں، انہیں کسی چیز کے اوپر بھی راضی کیا، جس طرح کاف لیگ کا بھی یہی صورتحال ہے۔ اب سسٹم کے سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز عمران خان، وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ اس پاکستان کے مقبول ترین عوامی سیاستدان اس وقت بھی تمام تر سرویز کے مطابق، جو کہ قومی اسمبلی کی 266 نشستوں میں سے 204 نشستیں بآسانی جیت سکتے ہیں، اور یہ دعویٰ خود اپنی انٹیلیجنس رپورٹس کے سروے سے
یہ دعویٰ کر رہے ہیں اور یہ سرویز موجود ہیں پاکستان کے طاقتور حلقوں کے پاس بھی، شہباز شریف صاحب کے پاس بھی، نواز شریف کے پاس بھی، آصف زرداری، بلاول بھٹو، مریم نواز، سب کو اس بات کا اندازہ ہے اور یہی وہ خوف ہے، یہی وہ ڈر ہے جو کہ انہیں اس قسم کے تمام تر اقدامات کرنے پر مجبور کر رہا ہے، کیونکہ بڑے لوگ تو ہیں نہیں، کیونکہ سیاستدان تو ہیں نہیں، مافیا ہیں، انہوں نے کیونکہ اپنے خاندان بچانے ہیں۔ اب وہ قوم پرست جماعتیں جو کہ سندھ اور بلوچستان کی ہیں، جو کہ چاہتی ہیں پاکستان کے اندر جمہوری عمل پنپے، آگے بڑھے، وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ عمران خان صاحب نے اپنے بہترین کارڈ کے طور پر خیبر پختونخوا میں سہیل خان افریدی نوجوان قیادت کو آگے کر دیا ہے، محمود خان اچکزئی جن کی نمائندگی بلوچستان قوم پرستوں کی جانب سے ہو سکتی ہے، پختون رہنما ہیں لیکن ان کا ایک پورا کردار ہے جو ہے ان کے والد کا نیب کے اندر اور دیگر پوری تاریخ ہے، لیکن ان کی تعیناتی اپوزیشن لیڈر کے طور پر نہیں ہو رہی۔ اسی طرح سے جناب پنجاب کے اندر مڈل کلاس کے اندر مذہبی ووٹ بینک TLP انہوں نے ختم کر دی، وہ ووٹ بینک اب یہ گھیرنا چاہتے ہیں، دیگر کئی معاملات ہیں جو یہ سیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ علامہ راجہ ناصر عباس سینٹ کے میں اپوزیشن لیڈر کے طور پہ عمران خان صاحب نے زبردست کارڈ کھیلا، انہیں آگے کیا، یعنی وہ اسٹریٹ فورس، وہ یعنی کہ ووٹ بینک جس کا مذہبی طبقے کے ساتھ تعلق ہے، وہ بھی اپنا کردار ادا کر سکتا ہے۔ یعنی گیم کے اس آخری مرحلے کے اندر عمران خان صاحب اپنے تمام تر کارڈ بڑے سمارٹلی کھیل رہے ہیں اور اب ڈیپینڈ کرتا ہے 30 نومبر سے پہلے 26ویں آئینی ترمیم کے متعلق کیا فیصلہ آتا ہے آئینی بینچ سے، کیونکہ انہیں بھی نظر آ رہا ہے کہ آگے چل کر ان کے ہاتھ جو ہیں وہ مکمل طور پر باندھ دیے جائیں گے۔ ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس ابھی بھی کئی ایسے کارڈ موجود ہیں جو کہ پاکستان کے روایتی سیاسی مافیا اور طاقتور حلقوں کو آگے چل کر سرپرائز کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔